अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैंने ये सोचा कि हमारे कुछ एथियस्ट जो लोग बन रहे हैं, नामुमकिन हो रहे हैं, उनकी एक वजह है एवोल्यूशन। ठीक है कि इंसान पहले कुछ नहीं था, उसके बाद कुछ बना कुछ बना कुछ बना, आज हम जैसा एक शऊर रखने वाला एक इंसान बन चुका है। तो मेरे कुछ सवालात हैं उनसे कि आप बताएं, जब इस प्लेनेट अर्थ पे कोई लाइफ नहीं थी तो पहला इंसान कैसे बना, और वो इतने करोड़ साल बाद खुद कैसे बना। कोइंसिडेंस जैसे इस यूनिवर्स का आप बताते हैं कि तुक्का लगा। ठीक है, तुक्का लगा, ओके, हम आपके साथ चलते हैं। ये तुक्का आपका कब तक चलता है? वो 1 से 2 बन जाता है और वो काफ़ी बन जाती हैं चीज़ें, फिर उससे एक लाइफ बनती है। अब जब आदम अलैहिस्सलाम की बात आती है, अल्लाह ताला कहते हैं हमने एक में से दूसरे को पैदा किया, बनाया, तो आपको इतराज़ होता है कि एक में से दूसरे को कैसे निकाला। तो आपका सेल जब 1 से 2 बन रहा है, तो आपकी जब लाइफ 1 से 2 बन रही है, तो तब आपको कोई लॉजिक नज़र नहीं आता। चलें, वो कॉन्सिडेंस हो गया, जैसे ये मेल बना उस तरह फीमेल कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर भी बन गया। ठीक है, हम मान लेते हैं आपकी बात पे, फिर ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। आप ये बताएं, इस दुनिया पे कब से लाइफ मौजूद है? बहुत पहले से लाइफ मौजूद है इस प्लेनेट अर्थ के ऊपर। और बांदर कब से हैं? 4 करोड़ साल पहले से बांदर हैं इस दुनिया प्लेनेट अर्थ के ऊपर। कितने? 3 से 4 करोड़ ईयर्स। इंसान कब से? 25 लाख साल मैक्स कह रहा हूँ मैं, 25 लाख साल। अगर आपको कोई फोसिल मिला बंदर का सिमिलर टू मैन, क्या है? बंदर को दफना दो आप, हड्डियाँ क्या हैं? उसका वही खोपड़ी आ जाएगी, वही हड्डियाँ आ जाएगी, वो उंगलियों टाइप कुछ आ जाएगा। चलिए, डिफरेंस है, ठीक है, मान लेते हैं। हो सकता है एवोल्यूशन में वो पहले बंदरों की चेंजमेंट थी, अब ज़्यादा चेंज हो गया बंदर। इस प्लेनेट अर्थ पे कोई भी मखलूक आज तक तुक्के के साथ शऊर रखने वाली क्यों नहीं है? कुरान मजीद यही तो दावा करता है, अल्लाह ताला ने आदम को बनाया और शऊर दिया, उसे नाम सिखाए चीज़ों के, अकल दी। अल्लाह ताला बार बार में कहते हैं सोचो, तुम सोचते क्यों नहीं है? तुम्हें हमने अकल दी है, तुम समझो चीज़ों को। ठीक है, आज तक कोई डायनासोर दोबारा क्यों नहीं बना? वो तुक्का नहीं हो रहा? अरे भाई, इतने लाख सालों में दोबारा से डायनासोर नहीं बन पाया आपसे, हैं? आपसे कोई तुक्का दोबारा नहीं हो पा रहा। आप तो एक मच्छर बनाओ ना, मच्छर, कुरान मजीद के मुताबिक। बहुत बड़ी बात है, आपकी एवोल्यूशन करें ना। अभी ले आए बांदर को, ले आए उसको, आप इंसान में कन्वर्ट करके दें, देख लेते हैं हम आपकी एवोल्यूशन कितनी है। हमारे लिए मिसाल है बांदर, इंसानों के लिए। इंसान इस चीज़ को देखें कि अल्लाह ताला ने उन्हें कितनी बड़ी नेमत दी है शऊर की। अगर नेमत ना दी होती तो आप केले के पीछे भाग रहे होते बार बार, जहाँ भी आपको केला मिलता आप उसके पास जाते। अल्लाह ताला ने हम इंसानों को, शऊरी इंसानों को अकल दी है ताकि हम देखें। बांदर हमारे लिए मौजूद है, हमको देखना चाहिए हमें कि वी आर सिमिलर, हम सेम है। वो जंप लगाते हैं, वो कलाबाजियाँ खाते हैं, इंसान करते हैं जिस तरह। वो गुफ्तगू नहीं कर सकते क्योंकि उनमें शऊर नहीं है। शऊर आएगा तो वो बोलने की कोशिश भी ज़रूर करेंगे। तो हमें उनसे सीखना चाहिए कि अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है हमारे पास, ना कि ये हम इनसे निकलें। शर्म नहीं आती तुम्हें अपने आप को बांदर कहते हुए, जिसे कुरान मजीद अशरफुल मखलूक़ात कहते, तुम उसे कहते हो बांदर की मानी। ये बहुत ही बकवास चीज़ है एवोल्यूशन। हाँ, एक मैं चीज़ बता दूं कि बाकी चीज़ें जिनको अल्लाह ताला ने इम्पोर्टेंस इस तरह नहीं दी जिस तरह इंसान को शऊरी दी है, वो एवोल्यूशन से ही वजूद में आई हैं। इस चीज़ का एतराफ़ ज़रूरी है। आप देखें, अगर हम 2 फूलों को मिला देते हैं तो एक तीसरा फूल बनता ज़रूर है, वो नया बनता है, उससे एक्सेप्ट करेंगे हम। लेकिन ये जो शऊर वाली चीज़ है ना, ये कोई आपको नहीं मिलेगी इस चीज़ में कि पहले हम ये थे, फिर हम ये थे, फिर हम वो थे, अब हम ये। आप करें ना, एक मछली, जिस तरह कहते हैं ना हमारे बहुत पुराने वो थे रिश्तेदार, मछली थी, उसमें ब्रेन बना। तो भाई ब्रेन बन कैसे गया? बन गया तो अब वो इतना इवोल्व कैसे हो गया? चलो इवोल्व भी हो गया, हम इसको मान लेते। आप एक और किसी जानवर पे इवोल्वेशन करवाएं ना, इवोल्व करें उसको, हम आपके साथ देखते हैं उसे। एक प्रूफ है खुदा के ना होने का। अगर आप किसी को इवोल्व करवा देते हैं, इतनी अच्छी सोच आप दे देते हैं ना, जिसको अल्लाह ताला ने मेंशन किया। आदम तो कुछ बताने के काबिल चीज़ ही नहीं थी, हमने इंसानों को नुत्फे से पैदा किया। और अल्लाह ताला ने जो इंसान को चीज़ दी है ना, वो एक चीज़ है, वो है शऊर।
انسان کو اس چیز کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ وہ ہر مخلوق سے الگ ہے، اسے اللہ نے شعور دیا ہے، سمجھنے کی چیزیں دی ہیں۔ آپ جہالت کی انتہا ہے، آپ کہتے ہیں بگ بینگ خود ہوا، اب بھائی بگ بینگ سے پہلے کیا تھا؟ کچھ نہیں تھا۔ کیسے کچھ نہیں تھا بھائی؟ آپ کہتے ہیں یہ کیمرہ بنا ہوا ہے، کیمرے سے پہلے کیا تھا؟ کہیں یہ پارٹس تھے، پارٹس سے پہلے کیا تھا؟ را مٹیریل کو کمپنی نے مینوفیکچر کیا، چیزیں بنائیں، پھر اسے جوڑ دیا، پھر اس میں پروگرام ڈالا۔ بھائی وہ جب خود نہیں بن سکتا، اس کو کوئی بنانے والا اس دنیا میں موجود ہے، تو بگ بینگ کر کے یہ پلینٹس، یہ گلیکسیز پھیلانے والا، اس میں آپ جیسا ایک انسان جسے شعور ہے وہ پیدا کرنے والا تکا ہے۔ او کمال بھائی! آپ تو کہہ دیں آسمان ہم پہ گرا نا، وہ بھی تکا ہے، بادل بارش برسا رہے ہیں، وہ بھی تکا، ان کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ آپ کئی پہاڑ ایسے ہیں تکا، ان کا کوئی کام نہیں ہے۔ اور بھائی آپ سمجھیں، ٹھیک ہے، قرآن مجید کو یوں نہیں کہ ہم اختلاف ڈھونڈیں گے، اس طرح سمجھیں کہ آپ کو ہدایت ملے گی، اس طرح آپ علماء کو سنیں، یوں نہیں کہ وہ فرقے والے کو پکڑ لو یا اس فرقے والے کو چھوڑ دو، نہیں، آپ نے کسی کے پیچھے نہیں بھاگنا، قرآن حدیث پر عمل کرنا ہے، اور جو ایک دوسرے کو کافر کہیں آپ نے اس کی بات نہیں ماننی، آپ ان سے علیحدہ ہیں۔ آپ کا دین یہ نہیں بتاتا کہ فلاں چشتی رسول اللہ، فلاں وہ رسول اللہ، یوں نہیں کرنا۔ آپ نے قرآن مجید کو سمجھنا ہے، ہر اچھی بات کو ایکسیپٹ کرنا ہے، چاہے ڈاکٹر ذاکر نائک ہے، طارق جمیل ہے، طارق مسعود ہے، انجینئر محمد مرزا صاحب ہیں ہمارے استاد، کوئی بھی ہے، بریلیوں میں جائیں، حنفیوں میں جائیں، مالکیوں میں جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ اچھی بات کو ایکسیپٹ کریں، اور جو من گھڑت باتیں ہیں ان سے آپ اختلاف ضرور رکھیں، لیکن قرآن مجید کو سمجھیں، حدیث کو سمجھیں، یہ ہمارا دین ہے۔ میں باہر جا کے پوچھوں دین کیا ہے؟ اللہ کو ایک ماننا، رسول کی اطاعت کرنا۔ بھائی اطاعت کیا کرنی ہے وہ تو نہیں پتہ، اطاعت کرو گے کیا جب پتہ ہوگا تو؟ اگر آپ کو پتہ نہیں ہے آپ اطاعت کیا کریں گے؟ آپ تو کہیں گے بس کچھ ہمارا دین نہیں ہے۔ تو آپ اختلاف رکھتے نا، کوئی سوچ سمجھ کے اختلاف رکھیں، آپ بنا بنیادی اختلاف، ایولیوشن تکا، یہ تکا وہ تکا، بھائی جب تکا ہی کرنا ہے تو تسی مر جاؤ نا، آپ کا کوئی مقصد تو نہیں ہے، تکے سے آئے ہیں، آپ جائیں چھت پہ چڑھ کے نیچے گر کے مر جائیں، کیوں؟ ڈیتھ میں کوئی پین نہیں ہے، میں آپ کو یہ بات بتا دیتا ہوں۔ پین ہوتا ہے ہماری باڈی میں، باڈی کے اندر فیل کرنے کی ایک صلاحیت ہے پین۔ آپ جب مر جائیں گے نا، آپ کا برین کام نہیں کرے گا، آپ کو کوئی پین فیل نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کی زندگی کا کوئی مقصد ہے نہیں۔ آپ ایسا کریں، چھت پہ جائیں، وہاں سے چھلانگ لگا دیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے، میں بتاتا ہوں زندگی کا ایک مقصد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کو اس لیے پیدا کیا تاکہ ہم ان کی عبادت کریں، ان کی اطاعت و فرما برداری کریں، اور انہوں نے ہمیں کہا آپ جائیں دنیا میں اپنا ایک کھانا پینے کا سسٹم کریں، رہائش کا کریں، اور میری عبادت کریں، میری اطاعت کریں، میری جو دین ہے میرا اس کی جا کے آپ تبلیغ کریں، اور دوسروں کو اس طرف لے کے آئیں، کیونکہ یہ سچی راہ ہے ہدایت کی۔ لیکن آپ کیا کر رہے ہیں؟ اور تکا ہے، سگریٹ چھوڑ دیں، یہ عیاشیاں چل رہی ہیں آپ کے گھروں میں۔ رات کو کیا ہوتا ہے؟ آپ نے شادیوں میں کیا ہوئے ہیں، سسٹم بنائے ہوئے ہیں، 12 ربیع الاول دن کیے ہوئے آپ نے، محرموں میں کیا کیا نہیں ہو رہا بھائی اس دنیا میں۔ آپ لوگوں کو اگر ذرا برابر شعور ہے نا، جس شعور کے نام پہ آپ اختلاف رکھتے ہیں اس کو استعمال کریں، صحیح ہے؟ اگر آپ سے نہیں ہوتا آپ پھر وہی کریں نا، وہ کود جائیں چھت سے، پھر حساب برابر ہے، پھر ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے آپ سے، نہ ہم زبردستی کریں۔ ہم نے ایک علمی بات کی، آپ کی سمجھ میں آئے ٹھیک، نہ آئے تو آپ کی مرضی۔ میری طرف سے آپ سب کو سلام، اپنا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، قرآن مجید خود پڑھیں اور سمجھیں، اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ خدا حافظ۔